सीसीडी के इंस्पेक्टर ने लाहौर के नौजवान को अगवा करने के बाद खानदान के लोगों से 5 करोड़ रुपए तावान मांग लिया। किस तरह पंजाब पुलिस ने सीसीडी के इस अगवाकार इंस्पेक्टर को बेनकाब किया, तफसीलात सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। एक तरफ सीसीडी पंजाब पुलिस की काली भेड़ों को बेनकाब कर रही है और दूसरी जानिब लगते हाथ पंजाब पुलिस ने भी सीसीडी के अगवाकार सब इंस्पेक्टर को बेनकाब कर लिया। अब सीसीडी के सब इंस्पेक्टर ने क्यों अगवा किया, ये नौजवान कौन था, 5 करोड़ का तावान क्यों मांग लिया और फिर पंजाब पुलिस ने किस तरह जबरदस्त कार्रवाई करते हुए सीसीडी के इस अगवाकार सब इंस्पेक्टर को गिरफ्तार करके सीसीडी के हवाले कर दिया। जनाब अली लाहौर का नौजवान जो कि एक निजी सोसाइटी में रहता था, रात गए सीसीडी के सब इंस्पेक्टर ने एक अहलकार के साथ मिलकर 2 गाड़ियों में आए, घर का दरवाजा नॉक किया। जैसे ही कोई अंदर से खातून या कोई शख्स बाहर निकला, उनको ज़दोकोब करने के बाद घर के नौजवान को अगवा करके ले गए, जिसकी तस्वीर आप विंडो की एक साइड पर देख रहे हैं। यह नौजवान अपना कॉल सेंटर चलाता था, ट्रेडिंग का काम करता था, यानी किसी भी किस्म की कोई इलीगल एक्टिविटी में मुलविस अभी तक नहीं पाया गया। अब सीसीडी के सब इंस्पेक्टर ने किया क्या, रात गए इसको अगवा किया, फिर कोतवाली थाने में रखा, कोतवाली थाने में ले जाकर किया क्या, एक आईडी कार्ड इसके हवाले किया और बताया कि तुमने अपना नाम अली शो करना है, चोरी या डकैती के मुकदमे में तुम्हें यहां पर लाया गया है, अगर तुमसे कोई सवाल करे। सीसीडी ने जब रात गए इस नौजवान को अगवा किया, कोई 3 से 4 घंटे बाद इस नौजवान की घर के नंबर पर कॉल आई कि मुझे 5 करोड़ की जरूरत है, अगर 5 करोड़ ना दिया तो मुझे मार दिया जाएगा, किसी तरीके से आप 5 करोड़ का अरेंज करें। अब फैमिली परेशान है कि बेटा 5 करोड़ कहां से लेकर आए, हमारे घर की मालियत भी इतनी नहीं है, हम 5 करोड़ कहां से लेकर आए। उस नौजवान ने जो अगवा हो चुका था, अगवाकारों के पास कहा कि आपने पुलिस को इतला नहीं करनी, वगरना मुझे मार दिया जाएगा। फैमिली खामोश। अब इस फैमिली के घर के सामने एक ऐसा शख्स जो आर्टिस्ट है, शायद बाबर उसका नाम है, वो शख्स सारी कार्रवाई देख रहा था। उसने किया क्या, जाकर अव्वल तो इस नौजवान की वालदा को बाहर जमीन पर गिरे देखा, जो चीखो पुकार करके रो रही थी कि मेरे बेटे को लेकर चले गए हैं, जिसका नाम है वलीद। अब उस आर्टिस्ट ने कहा कि आप पंजाब पुलिस को इतला दें, क्योंकि अगर तो आपका बेटा किसी केस में मतलूब हुआ भी तो बता दिया जाएगा। लेकिन चंद घंटों बाद जब बेटी की कॉल आई तो फैमिली ने पुलिस को बताना मुनासिब नहीं समझा कि अगर पुलिस तक बात गई तो हमारे बेटे की जान चली जाएगी। लेकिन इस आर्टिस्ट ने किया क्या, उस फैमिली को नहीं बताया, डायरेक्ट डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान से राब्ता किया कि मेरे घर के सामने इस तरह रात को 2 गाड़ियों में लोग आए और आके उस घर के नौजवान को ले गए जो कॉल सेंटर चलाता है। माशाल्लाह माली लिहाज से वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन किसी भी किस्म की उसकी कोई क्रिमिनल एक्टिविटी नहीं है, नहीं मालूम उसको किस मुकदमे में लेकर गए, लेकिन चंद घंटों बाद 5 करोड़ का तावान मांगा गया। आप जरा इस केस पर एक्शन ले और पता चलवाएं वो नौजवान इस वक्त कहां पर है। अब ये आर्टिस्ट एक तरफ पंजाब पुलिस के साथ मिलकर कार्रवाई के लिए कोशिशें कर रहा है, दूसरी जानिब फैमिली चंद घंटों के अंदर अंदर पैसे अरेंज कर रही है। अब अगवाकार सब इंस्पेक्टर सीसीडी का 5 करोड़ क्यों मांग रहा है, कहने लगा कि तुम बड़े ठीक ठाक हो, तुमने जो अपनी बहनों को जेवरात दिए हैं वो पैसे भी लेकर आओ। यानी इस तरह की इनके पास खबरें मौजूद होती हैं। अगर आपके पास 4 पैसे आ जाएं, आपका लाइफस्टाइल बेहतर हो जाए, तो ये भूल जाएं कि आप लोगों की नजरों में नहीं है, आप ऐसे ऐसे लोगों की नजरों में होते हैं जो इस तरह की काली भेड़ों तक खबरें पहुंचा देते हैं कि अगर इसको अगवा किया जाए तो ये पैसे दे सकता है, इससे पैसे लिए जा सकते हैं। अब जनाब अली, एक तरफ पंजाब पुलिस एक्टिव, डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान साहब ने इकबाल टाउन, मॉडल टाउन, मुख्तलिफ इलाकों की जो एसएचओज थे उनको एक्टिव किया कि आपने एक्टिव होना है। सुबह 6 बजे इस आर्टिस्ट के साथ डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान साहब ने राब्ता किया। रात 3 बजे इस शख्स ने मैसेज ड्रॉप किया था कि सर आप जब इजी हो, जब उठें तो आपने फौरन मेरे साथ राब्ता करना है, इस तरह एक माँ मुश्किल में है, एक खानदान मुश्किल में है। अब जनाब दूसरी जाने फैमिली ने पुलिस को नहीं बताया, वो पैसे अरेंज कर रही है। अब अगवाकार सब इंस्पेक्टर को जब पता चला कि मुझे तो शायद गलत इतला दी गई कि ये बड़े करोड़पति हैं, 5 करोड़ मांगेंगे तो दे देंगे, जब पैसों का अरेंज नहीं हो पा रहा था तो आखिरकार अगवाकारों ने किया क्या, 40 लाख रुपया डिमांड रख दी, 5 करोड़ से सीधा 40 लाख में आ गए। अब यह फैमिली एक तरफ पैसों का अरेंज कर रही है, माँ घर की खवातीन दर दर जाकर दरवाजों में कह रही हैं कि हमारे पास जो सोना जेवरात है ये रख लें, जितने पैसे हैं दे दें, हम इस वक्त मुश्किल में हैं। ये कैफियत थी वलीद की माँ की, वलीद के घर वालों की, यानी अजीब सी परेशानी में
کس نے ڈال دیا؟ اپنے ہی محافظوں نے۔ وہ کون جو اس وقت جن کا پنجاب میں خوف پھیلا ہوا ہے؟ نام نہاد سی سی ڈی کا سب انسپیکٹر، جو ایک شخص پورے ادارے کے لیے بدنامی کا باعث بنا۔ اب جناب عالی فیملی نے 40 لاکھ ارینج کر لیا، دوسری جانب اس آرٹسٹ نے پولیس کو ایکٹیو کر رکھا تھا۔ اب جب یہ فیملی 40 لاکھ روپیہ دینے کے لیے سی سی ڈی کے اغوا کار انسپیکٹر کی بتائی ہوئی جگہ پر نکلے تو پیچھے سے پنجاب پولیس بھی ان کا پیچھا کر رہی تھی۔ اغوا کار کبھی ٹولنٹر مارکیٹ بلاتے، کبھی کچہری کے پاس بلاتے، کبھی شمع سٹاپ بلاتے، یعنی مختلف لوکیشنز چینج کر کے بلاتے کہ آپ فلاں جگہ پر آ جائیں، آپ فلاں جگہ پر آ جائیں۔ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران صاحب نے ٹیم کو مکمل طور پر ایکٹیو کر رکھا تھا کہ آپ نے اول تو نوجوان کو بھی بازیاب کروانا ہے اور اس سی سی ڈی کے نام نہاد اغوا کار انسپیکٹر کو بھی گرفتار کرنا ہے جو اس ادارے کے لیے بدنامی کا باعث بن رہا ہے۔ جب یہ فیملی 40 لاکھ تاوان دینے کے لیے گئی، ان کو نہیں پتا تھا کہ پنجاب پولیس ہمارے پیچھے ہے۔ اب جناب 40 لاکھ روپیہ دیا اور نوجوان اغوا کاروں کے پاس ہی موجود تھا، سی سی ڈی کے سب انسپیکٹر کے پاس موجود تھا، ایک ڈرائیور تھا اور ایک سی سی ڈی کا اہلکار تھا۔ 40 لاکھ تو رکھ لیا، پھر اس کے بعد پنجاب پولیس کے اہلکار جو پرائیویٹ گاڑیوں میں موجود تھے اور اس گاڑی کا پیچھا کر رہے تھے، جب یہ فیملی رکی، پیسے دیے، نوجوان اس گاڑی میں موجود تھا، فوراً سے پنجاب پولیس کے اہلکاروں نے نکل کر اس گاڑی کو اپنی لپیٹ میں لیا اور جو کیپ والا شخص آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سی سی ڈی کا شاید انسپیکٹر ہے یا پھر اہلکار ہے، اس کو گرفتار کیا پنجاب پولیس نے، اس پرائیویٹ گاڑی کے ڈرائیور کو گرفتار کیا اور سی سی ڈی کے اہلکار کو گرفتار کیا۔ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران صاحب کے بقول کہ یہ کیس سی سی ڈی کے حوالے کیا جانا تھا، لیکن کارروائی ہم نے کی کیونکہ کیس ہمارے پاس آیا، اطلاع ہم تک پہنچی اور سی سی ڈی کا اہلکار سب انسپیکٹر اس میں ملوث تھا۔ ہم نے کارروائی کرتے ہوئے اس انسپیکٹر کو، اس اہلکار کو، اس ڈرائیور کو سی سی ڈی کے حوالے کر دیا۔ سہیل ظفر چٹھا صاحب جانے اور وہ جانے کہ اس شخص کا کیا کرنا ہے۔ عام سوال یہ ہے کہ کیا سی سی ڈی کے سب انسپیکٹر کے نیفے میں پسٹل چلے گا؟ کیا مبینہ پولیس مقابلے میں اس کو مارا جائے گا؟ نیفے میں پسٹل کیوں چلے گا؟ کیونکہ گھر کی خواتین کو زد و کوب کیا۔ اگر کوئی مقدمہ تھا بھی تو آپ کسی لیڈیز پولیس کو ساتھ لے کر جاتے، گھر میں تلاشی لینی ہوتی، جو بھی کرنا ہوتا، آپ بنا لیڈیز پولیس کے اغوا کار ڈاکو بن کے اس گھر میں داخل ہوئے۔ کیا سی سی ڈی ان کے نیفے میں پسٹل چلائے گی؟ کیا سی سی ڈی ان کے ساتھ وہ سلوک کرے گی؟ یعنی مبینہ پولیس مقابلے میں ان کو پار کیا جائے گا یا نہیں؟ نو ڈاؤٹ 70 سے 80% آپ کہہ سکتے ہیں پنجاب میں کرائم ریشو میں کمی آئی ہے، لیکن اگر باقی کرمنلز تو گھروں گھری یا انہوں نے کام کاج چھوڑ دیے، ڈکیتیاں چھوڑ دیں، وہ سب لوگ اگر سائڈ پہ ہو گئے ہیں تو کیا ڈاکوؤں کی ذمہ داری یا پنجاب پولیس کے چند اہلکاروں نے لی ہے یا پھر سی سی ڈی کے اس طرح کے نام نہاد چند اہلکاروں نے لی ہے؟ کیونکہ باقی لوگ تو ڈر کے خوف کے مارے بیٹھ گئے۔ اب یہ ذمہ داری پنجاب پولیس، جیسے امار شاہ، آپ کو یاد ہوگا چند روز قبل ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں ایک سب انسپیکٹر پنجاب پولیس کا امار شاہ شادرہ میں ڈکیتیاں کرتا ہوا گرفتار ہوا۔ چند ہفتے قبل اقبال ٹاؤن میں ایک خاتون سے گاڑی چھینتا ہوا پنجاب پولیس کا سب انسپیکٹر گرفتار ہوا۔ 2 سب انسپیکٹر پنجاب پولیس کے اور اب یہ سی سی ڈی کا سب انسپیکٹر جو اغوا برائے تاوان میں گرفتار کر لیا گیا۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا کہ آپ کے خیال سے ایک طرف سی سی ڈی پر لوگوں کا اعتماد بھی بڑھ رہا ہے، اور اگر اس طرح کی حرکتیں سی سی ڈی کے چند اہلکاروں کے سامنے آئیں گی تو کس طرح ہم بھی سی سی ڈی سے کہیں گے کہ ہمیں انصاف فراہم کرے یا ہمیں تحفظ فراہم کرے؟ لگتا تو یہ ہے کہ یاسر شامی نے بڑی زبردست بات کی کہ ایک طرف سی سی ڈی نے پنجاب پولیس کے ڈاکو سب انسپیکٹر کو گرفتار کیا اور دوسری طرف پنجاب پولیس نے سی سی ڈی کے اغوا کار سب انسپیکٹر کو گرفتار کر کے سی سی ڈی کے حوالے کر کے گول 1-1-0 سے برابر کر دیا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔